बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ये हुकूमत अपने साए से भी डर रही है। इस हुकूमत को हर चीज साजिश लगती है। IMF का वक्त से पहले पाकिस्तान आ गया, इन्हें साजिश लगती है। और कल से वो अपने मुज़ाकरात का आगाज कर देगा और 15 तारीख तक वो पाकिस्तान से हिसाब किताब मांगेगा और कहेगा हमसे जो आपने पैसे लिए, जो वादे किए, अब उसका हिसाब दे दें। लेकिन इनका ध्यान वहां पे नहीं है, इनका ध्यान इमरान खान के ऊपर है। अब इमरान खान ने आज कहा कि वो आने वाले दिनों के अंदर कॉल देंगे और लोगों को कहा कि आप तैयारी पकड़ लें। उसके बाद क्या हुआ है? उसके बाद हुआ यह है कि हुकूमत तड़ियां लगाने के ऊपर आ गई है और तड़ियां भी लगा रहे हैं और उसके साथ ये भी बता रहे हैं कि जी हम बहुत डरे हुए हैं। मिसाल के तौर के ऊपर राना सनावला बैठे हुए थे आज आसमा शिराजी के शो में और कह रहे थे जी जब आप कहते हैं कि कफन पोश आ रहे हैं, घर जनाजे वापस जाएंगे, तो मतलब आप किसी को मारने आ रहे हैं। ऐसे में आपको फिर घर से निकलने कौन देगा? हुकूमत तैयार है मगर इमरान खान अपनी पार्टी से ज्यादती कर रहे हैं। इसका मतलब आप पुरम सियासी जदोजहद की बजाय तशद्दुद के लिए आ रहे हैं। आप जवाब फराहम कर रहे हैं कि फिर जो आपके साथ होगा वो ठीक होगा। इसमें दो तीन बातें हैं। पहली बात यह है कि हुकूमत खौफजदा है और खौफजदा इसलिए है कि शायद लोग इतनी बड़ी तादाद में निकलेंगे कि आपको उस हद तक जाना पड़े जिस पे आप कह रहे हैं जी आप तो हमें फिर जवाब फराहम करेंगे कि आप ये सब कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप जो पहले कुछ कर रहे हैं क्या उसका जवाब इमरान खान ने फराहम किया था? क्या चादर चार दीवारी का तकद्दुस जो पामाल किया गया, जो पाकिस्तान में लोगों को घरों से उठाया गया, क्या उसका जवाब इमरान खान ने फराहम किया था? हरगिज भी नहीं है। तो अब आपको कौन सा चाहिए? लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि ये खौफ ज़दा कितने हैं और अचानक इनको हो क्या गया है। अभी इमरान खान ने कॉल नहीं दी, अभी इमरान खान ने सिर्फ इशारा दिया है कि वो कॉल देने वाले हैं और वो निकलेंगे और इस्लामाबाद में कंटेनर्स एक बार फिर पहुंचना शुरू हो गए हैं। 26 नंबर चुरंगी की खबर आ रही है, बाकी जगहों की खबरें इस्लामाबाद से मौसूल हो रही हैं, कुछ फुटेजेस सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही हैं जिनके मुताबिक वहां पे कंटेनर्स इसलिए कि तहरीक इंसाफ वाले ना आ जाए। भाई अभी वो नहीं आए, अभी तारीख का ऐलान भी नहीं हुआ और आप इतने डर और घबरा गए हैं। तो अगर इमरान खान की कॉल हुई तो फिर आप हुजूर क्या करेंगे? फिर आपके पास जवाब क्या होगा? इस बारे में अब देखना यह है कि जिस तरह अली अमीन गंडापुर है, इस बार कौन करता है? ज़ाहिर अली अमीन गंडापुर ही करेंगे और बाकी लोग। इस बार हम एक लफ्ज नया सुन रहे हैं कि ज्वाइंट लीडरशिप करेगी, यानी कोई एक शख्स नहीं होगा जो ये करे। तो इस बारे में इत्तलात ये है कि अब जो मुराद सईद हैं वो इस सारे मामले में खुद आए हैं। उन्होंने अब से थोड़ी देर पहले कहा कि खान साहब की जानिब से एहतजाजी तहरीक के तारीख का फैसला हो चुका है जो बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगी। तहरीक की तारीख का ऐलान होने तक आप इमरान खान के मदरजा झैल अहकामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं ताकि जैसे ही ऐलान हो तो आप शॉर्ट नोटिस पर अपनी हकीकी आज़ादी, इमरान खान और दीगर असीरान की रिहाई और मुल्क में जारी आईन कानून और इंसानी हुकूक की पामाली के खिलाफ मैदान में आने को तैयार हो। इमरान खान की हिदायत के मुताबिक हर हल्के के टिकट होल्डर और ओहदेदारान अपने हल्कों के काफिलों के साथ इस्लामाबाद का रुख करेंगे। किसी भी गिरफ्तारी की सूरत में नामजद नुमाइंदे उनका काफिला लेकर आगे बढ़ेंगे। तमाम वर्कर इस बात को यकीनी बनाएंगे कि उनके हल्के में इस बुनियाद पर तैयारी जारी है और उनके मुतल्लिका नुमाइंदगान कसीर तादाद में अवामी शिरकत को यकीनी बना रहे हैं। इस हवाले से ट्रांसपोर्ट धरने की सूरत में अपने कैंप के कयाम और इंतजामात के मुतालिक भी आगाही हासिल करें। नंबर 2, वर्कर्स और एक्टिविस्ट अवाम तक इमरान खान का पैगाम पहुंचाएं। पुरअमन एहतजाज में शामिल होने और इस्लामाबाद तक आने की तमाम तैयारी उनके साथ फाइनल करें। याद रखें, पुरअमन एहतजाज आपका आईनी और कानूनी हक है। हर वर्कर टारगेट सेट करे और एहतजाज में कितने अफराद की शिरकत को यकीनी बनाएगा या बनाएगी, इस अरसे में आप टारगेट तक पहुंचने की कोशिश करें। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और आवाम के लिए जैसे आपने 8 फरवरी को तमाम रुकावटों और मुश्किलात के बावजूद सिस्टम को शिकस्त देते हुए अपने इंतखाबी निशान न सिर्फ सब तक पहुंचाए बल्कि टर्न आउट को यकीनी बनाया, आज भी उसी तरह तहरीक की ओनरशिप लेनी है। ये मुल्क और पार्टी और इमरान खान आपके हैं, आप इनके हतमी वारिस हैं और आपकी जिंदगियां इससे मंसूब है। हमेशा की तरह आज भी आपने ही इनका बेड़ा उठाना है। अब अगर आपने ये पैगाम पढ़ा हो या जो मैंने सुनाया है तो मुराद सईद ने एक से जायद बार पुरअमन का लफ्ज इस्तेमाल किया है। वो पुरअमन का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं
اور آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر جو آپ کے ساتھ ہوگا اس کا حساب آپ دیں گے۔ اب رہی بات کہ کیا عمران خان کی رہائی ہو پائے گی، ظاہر ہے کہ یہ تحریک انصاف کا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ چیلنج اس لیے بھی کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آپ کرنا چاہتے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان آج ایک بار پھر ذرا ان کا موڈ بدلا ہوا دکھائی دیا۔ ایک تو انہوں نے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کہا کہ عمران خان کی رہائی فی الحال ممکن نظر نہیں آتی، لیکن انہوں نے کچھ اور باتیں ضرور کی ہیں جو بہت اس موجودہ صورتحال میں ان کا جو انٹرویو ہے، انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کی طرف سے اجرت میں یعنی جلد بازی میں جو قانون سازی ہے وہ پارلیمنٹ، آئین اور جمہوریت کی توہین ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو حکمرانوں کا طرز عمل ہے وہ بتا رہا ہے کہ وہ عوام کے بجائے اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے ہیں۔ مزید بولے کہ سروسز چیف کی مدت ملازمت میں اضافے کے بل کا وزیر اعظم کو بھی پتہ نہیں ہوگا۔ ویسے سچی بات تو یہی ہے، وزیر اعظم کو بھی شاید بل کے اپروول کے بعد پتہ چلا ہوگا کہ انہوں نے کس قسم کا بل اپروو کیا ہے یا ان سے کس قسم کے بل کا اپروول لیا گیا ہے۔ اب میں آپ کو دو چار باتیں اور بتانا چاہتا ہوں۔ ایک کل امپورٹنٹ دن اس لیے بھی ہے، کل الیکشن کمیشن میں ایک کیس کی سماعت ہے جس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو عادل بزئی ہیں، جو تحریک انصاف کے جیت کے آئے، ان کو مسلم لیگ نون کے کھاتے میں ڈالا گیا اور پھر انہوں نے کھل کے کہا کہ وہ ووٹ نہیں دیں گے اور ان کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے ایک ریفرنس بھیجا گیا، ریفرنس اسپیکر قومی اسمبلی کی طرف سے بھیجا گیا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کا اس پورے معاملے میں رول کیا ہے۔ تو اب اگلی خبر سن لیجئے، کل جب یہ معاملہ ہوگا میاں نواز شریف ورسز عادل بزئی جو ہیں، کل یہ کیس لگا ہوا ہے اور 12 نومبر کو دن 10 بجے، اور اس کے علاوہ اس سے آپ کو پتا چلے گا کہ تحریک انصاف کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا رد عمل کیا ہے اور تحریک انصاف کی سیٹیں کم کرنے کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا رد عمل کیا ہے۔ یہی وہ وجوہات ہیں جس کی بنا کے اوپر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان جو الیکشن کمشنر ہے پاکستان کا سکندر سلطان راجہ، اس کو کیوں ایکسٹینشن دی گئی اور کیوں کہا گیا کہ جب تک جو ہے وہ اگلا اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی تو تب تک یہ موصوف جو ہیں اپنے نشست کے اوپر کام کریں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ان کی کون سی ایسی خدمات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر کرنا چاہتے ہیں۔ ایک معاملہ اور ہے اور وہ مریم نواز سے متعلق ہے۔ مریم نواز جنیوا میں ہے۔ لاہور میں آج گلبرگ کے علاقے میں ایئر کوالٹی انڈیکس 2400 سے بھی اوپر پہنچ چکا ہے۔ اگر وہ 2400 سے اوپر پہنچ چکا ہے، آپ کو یہ نظر بھی آ رہا ہوگا جس طرح سے سموگ اور یہاں پہ دھند ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اندر فواد چودھری جو پہلے دن سے سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر مریم نواز خصوصی طیارے کے اوپر جنیوا گئی ہیں اور وہ پہنچ بھی گئی ہیں، تو اس کے اخراجات کس نے ادا کیے ہیں؟ کیا اس کے اخراجات حکومت پنجاب نے اپنی جیب سے ادا کیے ہیں جس میں مریم اورنگزیب بھی گئی ہیں، یا پھر یہ مریم نواز شریف نے اپنی جیب سے ادا کیے ہیں؟ تو اطلاعات یہ ہیں کہ فواد چودھری نے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت جو ہے وہ درخواست دے دی ہے۔ اب درخواست کے اوپر کیا آئے گا وہ میں پتہ چل جائے گا۔ یعنی آئی ایم ایف آپ کے پاس آیا ہوا ہے، آپ کو قرض دیتا ہے، آپ سے حساب لے رہا ہے اور آپ آگے پیچھے گھوم رہے ہیں۔ اب اطلاعات ہیں کہ شاید وہاں پہ کوئی کلائمیٹ چینج کی کانفرنس بھی ہو رہی ہے، غالباً بہت سارے لوگ اس میں بھی شریک ہوں گے اور یہ بھی تاثر چلا جائے گا کہ چلیں ہم وہاں پہ گئے ہوئے تھے۔ تو اس طریقے سے اب ایک جانب یہ صورتحال ہے، دوسری کامران ٹیسوری گورنر سندھ فرما رہے تھے کہ جی سعودی عرب، ترکی سمیت کئی ممالک چاہتے ہیں کہ پاکستان مالی طور پہ مستحکم ہو۔ یہ ہر پاکستانی سمیت ہر پاکستان کا دوست چاہتا ہے تاکہ یہ سلسلہ ختم ہو، رول اوور کرنے والا، یہ ڈپازٹ والا، یہ ادھار والا، یہ ادھر والا۔ پاکستان کے سارے دوست چاہتے ہیں کہ پاکستان واقعتاً خود مختار ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔